अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो ज़रा दिल थाम के सुनिएगा और देखिएगा। और आज का वीडियो जो है ना वो आपको बेइंतहा गुस्से में मुब्तला कर सकता है। आप रिएक्शनरी हो सकते हैं क्योंकि ये साइंसी असूल है कि हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है। आज का वीडियो आपके कानों में से धुएं निकालने वाला है, इसलिए ज़रा दिल थाम कर बैठिएगा। आज का रनडाउन जल्दी से मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले तो इस वक्त जो सबसे ज़्यादा खबर फैल रही है वो ये है कि आपने अच्छे तरीके से देखा होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले, कुछ साल पहले ये खबर आई थी कि इमरान खान ने जनरल बाजवा के साथ मिलकर कश्मीर का सौदा कर दिया है, कश्मीर को बेच दिया है। उस वक्त ये खबरें बहुत ज़्यादा सहाफ़ी दिया करते थे लेकिन उनका मुंह बंद करवा दिया जाता था। लेकिन ये चीज़ अब दोबारा से उठी है। आज मैंने आपको इसके कुछ नाकाबिल तरदीद सबूत दिखाने हैं। उसके बाद मैंने आपको बताना है कि किस तरह से खान साहब जो हैं ये बाजवा साहब के साथ मिलकर ये सब कुछ करते रहे। और जब करते रहे और जब ये दोनों एक पेज पे थे उस वक्त किसी ने किसी का राज नहीं खोला। लेकिन जब बाजवा साहब ने लात मारी खान साहब की हुकूमत को तो खान साहब को बाजवा साहब बुरे भी लगने लग गए और सब कुछ हो गया। ये सारी चीजें मैंने आज आपके सामने रखनी है। और फिर उसके बाद मैंने आज आपके सामने जो बहुत मेन पॉइंट रखना है वो खान साहब का एक ऐसा वीडियो है जिसमें खान साहब कह रहे हैं कि अल्लाह माफ करे मेरे मुंह से ये वर्ड्स भी निकले कि उन्होंने कहा कि मुल्क के 3 हिस्से होंगे और फौज के मुल्क के हिस्से होंगे और फौज भी बटेगी। और ये सब कुछ उन्होंने क्या कहा वीडियो की सूरत में मैं आपको सबूत के तौर पे दिखाऊंगी। फिर तीसरे नंबर पे बाजवा साहब के बारे में जो आजकल वो फरमाते हैं वो क्या है और पहले क्या फरमाते थे वो भी मैंने आपको वीडियो सबूत की सूरत में दिखाना और बताना है। फिर उसके बाद चौथे नंबर पे मैंने आपको बताना है कि वो लोग जो ये कहते हैं कि किसी के मजहब के ऊपर बात नहीं करनी चाहिए, तो मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ क्योंकि मजहब का मामला उस शख्स का और खुदा का होता है। लेकिन मेरा काम है जी खबर देना। कादियानियत से इमरान खान साहब के ताने बाने मिलते हैं, उसको लेकर कुछ लोग जो हैं बटे हुए हैं, कुछ को समझ नहीं आता। मेरा काम है सिर्फ और सिर्फ अपने सोर्स को आप तक पहुंचाना, न्यूज को आप तक पहुंचाना, उसके बाद उससे नतीजा आपने खुद अखज करना है। एक तो आज मैंने आपको वीडियो दिखाना है कि जो कादियानियों के जो सरबराह हैं उनके साथ खान साहब की मुलाकात कैसे हो रही है। लेकिन मुलाकात तो खैर कोई भी कर सकता है, लेकिन मैंने डॉक्टर इसरार अहमद का वीडियो तो कुछ दिन पहले आपको सुनवाया था, वो भी सुनवाऊंगी। लेकिन साथ ही मैंने आपको जस्टिस वजीउद्दीन का सुनवाना है। अकबर एस बाबर जो कि इमरान खान के जिगरी यार थे, उनके शुरू के दोस्त थे, उन्होंने खान साहब के इस बारे में क्या कहा है, खुर्शीद शाह ने क्या कहा है, फजलुर रहमान ने क्या कहा है और जनरल रिटायर्ड असलम ने क्या कहा है। इन सब का बयान जो है वो मैं आप लोगों के सामने रखूंगी उनके इस चीज को लेते हुए। साथ ही मैंने आज आपको बताना है कि इमरान खान साहब का जो असली शजरा नस्ब है वो एक शख्स ने लीक किया है, वो भी वीडियो की सूरत में मैंने आपके सामने रखना है। और साथ ही मैंने आप लोगों को बताना है कि इमरान खान के एक पुराने क्रिकेट के दोस्त थे जिनका नाम है जी सरफराज नवाज। उन्होंने एमएस सार्जेंट के बारे में, जब उनका चक्कर था उनके साथ मुबैना तौर पे, तो उनके बारे में जो एक कहानी सुनाई है वो कहानी भी मैंने आपको सुनानी है कि कैसे अमर सार्जेंट ने इमरान खान को घर से निकाल दिया था और कैसे इमरान खान जो है वो उनके पास आए थे और उनको साथ लेकर गए थे कि उनको बोलो कि मुझे लिव इन रिलेशनशिप में अपने साथ रहने दे। और फिर 4 महीने तक वो रहते रहे थे लेकिन शादी उन्होंने फिर भी उनके साथ नहीं की थी। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले पॉइंट से। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इमरान खान साहब इक़्तिदार में आने के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं, इसीलिए उन्होंने नवाज शरीफ के ऊपर इंतहाई गंदे और गलीज इल्जामात लगवाए। यहाँ तक कि खान साहब के बारे में अलेजेडली ये बात की जाती है कि नवाज शरीफ साहब को जेल में जहर तक दिया गया, ऐसा जहर जिससे इंसान को हार्ट अटैक हो जाता है। और जब उसका पोस्टमार्टम सामने आता है तो उसमें जहर की रीजन नहीं आती बल्कि हार्ट अटैक रीजन आती है। और इसके बारे में खान साहब का वीडियो सबूत मौजूद है जिसमें उन्होंने खुद इस बात का जिक्र किया है कि वो जेल जाने से इसलिए डरते हैं क्योंकि उन्होंने खुद कहा कि इस तरह की किस्म का जहर होता है जिससे इंसान के साथ ये सब कुछ हो जाता है। अब ये सब चीजें तो आपको ऑलरेडी पता है। आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब ने जो गुजरांवाला का जलसा था वहां पे उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लेकर कहा था कि वो ये सब चीजें कर रहे हैं, लेकिन उस वक्त किसी ने नवाज शरीफ के ऊपर बिल्कुल भी यकीन नहीं किया था क्योंकि सबको लगता था कि जो इमरान खान है वो कौम के साथ, वतन के साथ जो है वो सिंसियर है, जबकि नवाज शरीफ नहीं है। क्योंकि नवाज शरीफ के बारे में पूरा एक ग्राउंड बनाया गया था कि वो करप्शन करते हैं, वो बाहर के मुल्कों में जायदादें बना के भाग जाते हैं और खान साहब जो है वो कौम के लिए वाहिद जो है ना एक फक्की हैं, भंग की पक्की। फिर आपको अच्छे तरीके से ये भी याद होगा कि अभी फिर से ये बातें हो रही हैं, लेकिन आज से 2 साल पहले भी ये चावगोइयां उठी थी जब आर्टिकल 370 लगा था। और उस वक्त जो है ये बात उठी थी कि इमरान खान ने जनरल बाजवा के साथ कश्मीर बेच दिया है, कश्मीर का सौदा कर लिया है। और फिर उसके बाद अब फाइनली जो है ये चीज सामने आ गई। और उन दिनों में आपको पता है हकीकत टीवी क्या कहा करता था? ये हकीकत टीवी तो दुनिया का सबसे झूठा अगर चैनल अगर आपने देखना ना तो आप उनकी खबर सुन ले, हर खबर गलत होती है। मुझे आज भी याद है कि उस वक्त वो कहते थे कि ये जो भारत के अंदर बाकायदा तौर पे उन्होंने कानूनी तौर पे आर्टिकल लगा के उसके जरिए उन्होंने जम किया अपने अंदर कश्मीर को,
उस वक्त वो कहते थे ये बाजवा डॉक्ट्राइन है, ये वर्ड यूज किया करते थे. मुझे आज भी याद है कि वो पूरा का पूरा क्रेडिट जो है इमरान खान को देते थे, और साथ में बाद में जब ये सारा मामला आया कि कश्मीर को इन्होंने बेचा है उनके साथ मिलके, तो वो इमरान खान को इसमें बेकसूर करार देते हुए सारा मुद्दा डाल देते हैं जनाब बाजवा साहब पे. बाजवा साहब के बारे में सुनकर मुझे इंतहाई दुख हुआ है, क्योंकि उनके जो असासे सामने आए हैं, जिस तरह से उन्होंने किया है, इंतहाई दुख होता है. यकीन माने कि बाजवा साहब का जो किरदार है ना, बहुत गंदा किरदार रहा है. यहाँ तक कि बाजवा साहब ने तमाम जर्नलिस्ट को बुलाया एक इवेंट में, और उस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा कि हमारी जो फौज है वो बड़ी कमज़ोर है, हमारे टैंक्स काम नहीं करते, हमारे पास डीजल नहीं है, हमारे पास पेट्रोल नहीं है, हम तो इंडिया के साथ जीत ही नहीं सकते. उस पर सारे लोग जो हैं उनमें बड़ी परेशानी की लहर दौड़ गई कि पाकिस्तान वो मुल्क है जिनकी फौज दुनिया में नंबर 1 जो अफवाज हैं उनके नंबर्स पे आती है, उनको ट्रेनिंग देने जाती है, कैसी बात कर रहे हैं. और उसके बाद बाजवा साहब ने कहा कि हम इस तरह से कश्मीर बेचना चाहते हैं. उस वक्त सहाफ़ी जो है वो डर गए, लेकिन जैसे ही बाजवा साहब जो है वो रिटायर हुए तो उसके बाद अब सहाफ़ी जो है वो अपना मुंह खोल रहे हैं. अभी हाल ही में हामिद मीर ने एक इंटरव्यू के दौरान, हालांकि मैं हामिद मीर को बहुत ऑथेंटिक सहाफ़ी नहीं समझती, इस तरह से कि बहुत सारी बातों में गड़बड़ भी करते हैं, बहुत सारी बातें खुद से भी लगाते हैं, लेकिन सामने एक खातून सहाफ़ी जो है वो उनको कह रही थी कि हाँ आप बिल्कुल सही कह रही हैं, क्योंकि वो भी वहाँ पर मौजूद थी. क्या कहा हामिद मीर ने, किस तरह से इन्होंने कश्मीर को बेचा, ज़रा सुनिए. कश्मीर पे मैं सिर्फ दुआ कर सकता हूँ इसलिए कि जनरल कमर जावेद बाजवा जो है उसने कश्मीर पे जो सौदा किया उसकी अभी तक डिटेल जो है वो कौम के सामने नहीं आई. मैंने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया है? सौदा. ये जो उन्होंने इंडिया के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल सीज फायर किया था, उस सीज फायर के फौरन बाद मोदी ने पाकिस्तान का दौरा करना. ठीक है, याद है ना क्या लेक्चर था? टैंक चलने के काबिल नहीं है, तो आप कह रहे हैं कि मूवमेंट के लिए मेरे पास डीजल नहीं है. ठीक है जी, इस तरह की बातें की थी ना. नॉर्मली ऐसा आर्मी चीफ के कोर्ट मार्शल होना चाहिए, और मुझे अब कहना पड़ेगा, मैं अंदर कमरे में कहती रही हूं बट मुझे कहना पड़ेगा कि इस तरह नहीं होता. 20-25 सहाफियों को सामने बिठा के आप उनको कह रहे हैं कि पाकिस्तान आर्मी लड़ने के काबिल. इसका मतलब आप दुनिया को बता रहे हैं 25 सहाफी, फिर 25 सहाफियों के पास तो बात नहीं रहती इन द वर्ल्ड. उस वक्त भी हमें यकीन था, जब वो ये कह रहे थे तो मुझे उस वक्त भी यकीन था ये गलत कह रहा है, और आपने उसको कन्फ्रंट भी किया था, बल्कि आपको तो मुंह लाल हो गया था, इतने गुस्से में आ गई थी. ठीक है, ये जीएचक्यू वाली बात है, मुझे याद है. एनडीयू वाली बात नहीं कर रहा, नहीं एडिटोरियम की बात. एडिटोरियम जहां पे वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है, वहां बैठ के आर्मी चीफ हमें एक कहानी सुना रहा है कि जी फौज इंडिया से लड़ने के काबिल नहीं, लिहाजा हम सुलह कर लें. हमने कहा था आपने अजीत डोवल के साथ इनको क्यों भेजा था जनरल फैज को बात करने, याद है? जी. कि वो अच्छा, अब उसमें जो हमारा फॉरेन ऑफिस था उसको इन्होंने वही लेक्चर दिया जो उन्होंने आपको और मुझे दिया था. तो फॉरेन ऑफिस ने इनको कन्फ्रंट किया. शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उन्होंने कमाल ये किया कि उन्होंने सिर्फ अपने फॉरेन सेक्रेटरी को नहीं बिठाया हुआ, उसने 5-6 एक्स फॉरेन सेक्रेटरी को बिठा लिया, और उन सब ने कहा कि ये एक इंडिया का ट्रैप है, और आप जो बातें कर रहे हैं ये हमारा जो एक पाकिस्तान का एक जो रवायती मौक़िफ़ है ये उसके खिलाफ है, और ये हमारे नेशनल इंटरेस्ट से भी आपकी बात मैच नहीं करती. बेशक. बाजवा साहब बहुत गुस्से में आ गए, और उन्होंने कहा कि मोदी ने अप्रैल में दौरा करना है पाकिस्तान का. अप्रैल कौन सी? 2021. यस, ठीक है जी. और ये हजम कर चुके हैं वो कश्मीर, और फिर भी जी 5 अगस्त 2019 हो चुका है. ठीक है, और बाजवा साहब जो हैं उन्होंने जनरल फैज और अजीत डोवल के जरिए मोदी का दौरा पाकिस्तान भी जो है वो उसकी डेट भी फिक्स की हुई है. तो इसलिए फिर इमरान खान साहब जो हैं उनके साथ उनके बहुत से मामलात पे इख्तलाफात थे, तो इस मामले पे भी उनका ख्याल था कि यार ये तो बड़ी ज्यादती की है मेरे साथ, मैंने तो नोबेल पीस प्राइज लेना था कश्मीर का मसला हल करके. जनरल बाजवा ने जी, तो आप लोगों ने सुन लिया किस तरह से इन्होंने कश्मीर का सौदा किया. और फिर आप ये देखें कि ये वही इमरान खान है, जब तक ये लोग एक पेज पे रहे, कभी भी इमरान खान अगर मुल्क के साथ लॉयल होते तो क्या वो अवाम को उस वक्त जो जरा सी बात पे आके आपको ये कह सकते हैं कि एब्सोल्युटली नॉट, ये एब्सोल्युटली नॉट की जो नॉट लगा रहे थे ना, दूसरी वाली गिरा वाली नॉट,
یہ وہ لگا رہے تھے, یہ آپ کو نوٹ نہیں کہہ رہے تھے. یہ جو آپ قوم کو دھوکہ دے رہے تھے, اندر یہ کشمیر بیچ رہے تھے, باہر آ کے ایبسلیوٹلی نوٹ کر رہے تھے. اور اس وقت کیوں خان صاحب کو خیال نہیں آیا, اس وقت کیوں خان صاحب کو محب وطنی یاد نہیں آئی, اس وقت کیوں خان صاحب نے آ کے پریس کانفرنس نہیں کی, اس وقت آ کے خان صاحب نے کیوں نہیں کہا کہ میں اپنی جو یہ سیٹ ہے پرائم منسٹرشپ کی, اس کو لات مارتا ہوں لیکن میں اس کا سودا نہیں کروں گا کشمیر کا. لیکن خان صاحب خاموش رہے. لیکن خان صاحب کی اپنی سیٹ پہ جب لات بجی تو خان صاحب نے کیا کیا, خان صاحب نے اس کو امریکہ کی سازش سے جوڑ لیا, پھر بعد میں کہا سازش ہوئی نہیں ہے, پھر حسین حقانی کا نام لگا دیا. یعنی خان صاحب یہ ہیں. سمجھ آ گئی آپ کو بات کی؟ اچھا, اب ہم چلتے ہیں جی اگلے پوائنٹ پہ. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ خان صاحب باجوہ صاحب کے بارے میں آج کل کیا کہتے ہیں اور پہلے کیا کہتے تھے. یعنی کہ جب انہوں نے کشمیر بیچا تھا ان کے ساتھ, اس وقت تعریفیں کرتے تھے, اور جب اپنی سیٹ پہ لات بجی ہے تو اب وہ باجوہ صاحب کے کردار کو کیا کہتے ہیں بیفور اینڈ آفٹر, خود ہی دیکھ لیجئے. جنرل باجوہ نے وہ پاکستان سے کیا جو دشمن نہ کر سکے. جنرل باجوہ نے جس طرح اس حکومت کی مشکل وقت میں مدد کی, ساری میری فورن پالیسی کو آج پاکستان کی فوج اور جنرل باجوہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے ہیں. NRO جنرل مشرف نے دیا تھا, اور یہ اب NRO2 جنرل باجوہ نے دیا ان کو. میرے خیال میں جو جنرل باجوہ ہے یہ سب سے زیادہ نیوٹرل اور پرو ڈیموکریٹک جنرل ہے میرے خیال میں. اس ملک میں جو اصل ظلم کیا گیا وہ جنرل باجوہ نے کیا. یہ جنرل باجوہ ایک سلجھے ہوئے آدمی ہے, ایک وہ اس کے اندر ٹھہرا ہوا ہے, لیکن مجھے پتا ہے کہ وہ برداشت کر رہے ہیں کیونکہ وہ بلیو کرتے ہیں ڈیموکریسی کے اندر. میں نے اپنی زندگی میں جس طرح کی کھلی دشمنی ہمارے ساتھ کی گئی ان 7 مہینوں کے اندر میں نے کبھی یہ نہیں دیکھا. ایک اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے جنرل ضیاء کی, ایک ہوتی ہے جنرل مشرف کی, ایک ہے جنرل باجوہ کی. ٹوٹلی ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. میں نے کبھی اس طرح کی سختی, اس طرح کی ہیومن رائٹس کی وائلیشن اس دور میں نہیں دیکھی تھی جو میں نے اس جنرل باجوہ کے اس دور میں دیکھی. جنرل باجوہ آپ کو بھی داد دیتا ہوں کہ آرمی بیک گراؤنڈ سے ہوتے ہوئے جتنا آپ ایمفسس تعلیم پہ دیتے ہیں, میں یہ بڑی اس کے لیے بھی میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تھینک یو. یہ وہ عمران خان ہے جو آج خود NRO مانگ رہے ہیں, لیکن یہ وہی عمران خان ہے جو کیا کہا کرتے تھے کہ میں NRO نہیں دوں گا. یہ وہی عمران خان ہے جو کہا کرتے تھے کہ نواز شریف کے ساتھ ہمیشہ زیادتی ہوئی ہے, جو کہا کرتے تھے کہ نواز شریف کو کبھی انصاف نہیں ملا. نہ مجھے پتا ہے آپ لوگوں کو میری بات کا یقین نہیں آ رہا, مجھے پتا ہے باقی سب کو یقین آ رہا ہے, صرف یوتھیا بھائیوں کو نہیں آ رہا جن کو خاص ویکسین لگی ہوئی ہے نا. تو آپ خود خان صاحب کے بکلم خود سنیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں نواز شریف کے بارے میں. نواز شریف کو کبھی بھی انصاف نہیں مل سکتا. یہاں تاریخ ہے پاکستان کی کہ ملٹری ڈکٹیٹر چھوڑیں, جو ڈیموکریٹس ہیں ان کے نیچے انصاف نہیں ملتا. اور دوسری چیز, جو بھی ان کے اوپر کیسز کیے جا رہے ہیں ان کا ویسٹڈ انٹرسٹ تھا کہ نواز شریف کسی طرح ڈسکوالیفائی ہو, کیونکہ وہ انہوں نے پاور لینی تھی. تو انہوں نے تو نواز شریف کو تو یہ چیز ہوگی کہ اس کو یہاں اس ملک کے اندر نا انصاف مل سکتا ہے اور وہ جیل میں, ظاہر ہے کیا سرکمسٹانسز ہوں گے. ہم جی تو آپ لوگوں نے سنا, یعنی کہ میں نے زندگی میں نا اتنے یو ٹرنز کبھی نہیں دیکھے, میں نے اتنی باتوں سے پھرتے ہوئے کسی شخص کو نہیں دیکھا جتنے خان صاحب پھرتے ہیں. یقین کریں آج خبر کوئی اور ہوتی ہے, کل کوئی اور ہوتی ہے, پرسوں کوئی اور ہوتی ہے, اور ان کو ڈیفینڈ کرنے والے مطلب ابھی تک ان پہ یقین کرتے ہیں. یہ میری سمجھ سے باہر ہے. آپ نے سن لیا نواز شریف کے بارے میں انہوں نے کیا کہا. اچھا, اب میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں کہ خان صاحب کے بارے میں ڈاکٹر اسرار احمد کیا کہتے ہیں, جسٹس وجی الدین نے کیا کہا, اکبر ایس بابر جو ان کے بیسٹ فرینڈ تھے انہوں نے کیا کہا جو اب ان کو چھوڑ چکے ہیں, خورشید شاہ نے کیا کہا, فضل الرحمان نے کیا کہا, اور جنرل ریٹائرڈ اسلم نے کیا کہا. خود سنیے. جس نے شکار کیا ہے تازہ عمران خان, 5 کروڑ پاؤنڈ تو پہلی سلامی ملنے والی ہے. یہ قیمت کس سے کی دی جا رہی ہے؟ اگر وہ سارا سازشی کردار جو یہود کا ہے وہ سامنے ہو تو ہر شے آپ کے سامنے بالکل ٹرانسپیرنٹ نظر آئے گی. عمران کی سروائیول انٹرنیشنل جو لابیز ہیں وہاں سے ان کو سپورٹ حاصل ہے. کہ اگر میں نے آج 2 رکعت نفل پڑھی ہے, جارج بش الیکشن جیتے, جو بشز فیملی ہے وہ راس چائلڈز and the Rothschilds are related to Jemima. So I will have access to the White House. کیسے امریکہ نے, کینیڈا نے, لندن میں ان جگہوں سے کیسے اس منصوبے کو ایک شکل دی گئی اور کیسے اس پر عمل کرتے ہوئے عمران اور طاہر القادری پاکستان میں آئے ہیں. ان کا مقصد یہی تھا بے یقینی پیدا کر دو. پاکستان کے وزیر خارجہ کی میٹنگ ہنری کیسنجر کے ساتھ ہوئی تھی اور جس میں گولڈ سمتھ بھی موجود تھا, اور اس میں ہمارے وزیر خارجہ کو وہ کہتا ہے کہ ہمارے لونڈے کا خیال رکھا کرو. امریکہ میں بے نظیر بھٹو سے جب ہوئی تو بڑا بش تھا 88
تو اس کے لیے کہا تھا اس بچے کا خیال کرو، اور بش جونیئر نے کہا تھا نواز شریف کو اس بچے کا خیال۔ اچھا، اب شجرہ نسب کی بات چل ہی نکلی ہے تو خان صاحب کے ایک بہت قریبی جاننے والے ہیں، ان کی ایک آڈیو کال لیک ہوئی ہے، وہ کیا کہتے ہیں خان صاحب کے شجرہ نسب کے بارے میں، سن لیجئے۔ یار حاجی رن کیوں نہیں پتا، حاجی تین نہ دسیندا پیا، ہن سرچ کر کھاں، کمال کرے نا یار۔ میں تن دسیندا پیا کہ مرزا قادیانی جیڑا آ جس نبوت دا دعوی کیتا آ اس دے 313 صحابی اس بنایا ہے۔ پہلا صحابی دا نور دین بھیرویا، حکیم نور دین، دوجا صحابی دا اپنا پتر بشیر بشیر احمد، اس تو اگاں 15ویں نمبر دے تے اس دا جڑا صحابی آ منشی گور علی جلندری آ، منشی گور علی جلندری دا پتر کمشنر احمد حسن آ، کمشنر احمد حسن جلندری جڑا اس دی بیٹی آئی شوکت خانم، رشتہ دتا نے اکرام اللہ نیازی نو، اکرام اللہ نیازی عمران دا پیو آ، شوکت خانم عمران دی ماں آئی۔ میں تن شجرہ دس کے دسنا پیا، شوکت خانم دی دوجی بہن شاہد برکی دی ماں وے، شاہد برکی اس دا مسیر ہے۔ شاہد برکی اور اپنے آپ نو قادیانی اللہ لیلان آدھے پین، اے کنجر جڑا اے اپنے آپ نو مسلمانہ دے وچ شو کر کے مسلمانہ دا بیڑا غرق کرنے واسطے سائیاں گھلے آ بھائی مسلمانہ دا بیڑا جا کے غرق کر۔ یہ ہوتا ہے نا قادیانی ہے۔ قادیانی کیوں واجب القتل؟ اس واسطے واجب القتل کہ مسلمانہ دے روح پچ راندن۔ میں تن وکھائی نیٹ دیتے ہون نیٹ دیتے ہون کار اپنا سرچ اتنے لکھ عمران قادیانی، او دیتے اوسیا ایک دو تین ویڈیو آسن جے دے وچ عمران قادیانیاں دے کول کھڑا ہی انہاں دے خلیفے دے گوڈی چمدا پیا۔ اس تو علاوہ عمران دی ایک تقریر ہے یا کہ اگر کوئی بندہ حضور نو آخری نبی نہیں مندت کیا وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ آ لفظ میں تن عمران دا ڈھونڈ کے تو میں تن ویڈیو پہ گلینا ہونے میں تن ویڈیو گلینا او دیتے نیٹ دیتے ڈھونڈ کے۔ لیڈر ہونا اور چیز ہے، ملک دا بادشاہ ہونا اور چیز ہے۔ میں نے کو نواز شریف ٹکر تھوڑا ہی اندر اندر میں آپ کما کے کھاؤنا، اس کنجرے بھی سن کو ٹکر دینا تے دوجے طریقے کسے نہیں دینا۔ ملک دا فائدہ کرن والا جیڑا آ او ہو رہی کہیں آئے انہاں چوں کسے بھی نو کرنا، سمجھ آ گئی۔ تے دوجی گل جیڑی ہے او کم از کم مسلمان تانی ہے، مسلمان بھی کوئی نہیں ہے، اے گل ایک یاد رکھی، باقی گلاں تو چھوڑ دے، باقی میں تن نہیں یاد بتو کے دے۔ جی تو سن لیا۔ پھر خان صاحب کی جو جفیاں ہیں نا جو وہ لگاتے ہیں قادیانیوں کے ساتھ، وہ سمجھ میں نہیں آتی، وہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ حالانکہ مجھے پتا ہے کہ قادیانی ہو، چاہے اقلیتیں ہوں، چاہے کوئی بھی مذہب کا بندہ ہو، پاکستان میں اگر وہ رہتا ہے تو اسے جان اور مال کا تحفظ ملنا چاہیے، اس کو جو ہے وہ ناحق قتل نہیں کرنا چاہیے۔ اس چیز کے حق میں ہوں، بینگ مسلم ہمارا یہ فرض ہے۔ مجھے پتا ہے کہ ایک دفعہ نواز شریف صاحب کا بھی آیا تھا بیان جس میں انہوں نے کہا تھا یہ بھی ہمارے بھائیوں کی طرح ہیں، تو انہوں نے یہ اس سینس میں کہا تھا کہ مطلب جیسے پاکستان کے دوسرے شہری ہیں، لیکن کتنا اس بات کو چھالا گیا تھا۔ لیکن جب خان صاحب کے بارے میں بات کرو تو یقین مانیں کہ وہ دلتیاں نکلتی ہیں نا ان لوگوں کی کہ بندہ کیا آپ کہے۔ چلو خیر، میں آگے چلتی ہوں۔ شجرہ نسب بھی آپ نے سن لیا اور آپ نے ان کو دیکھ لیا کس طرح جفیاں پپیاں بھی ان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد خان صاحب کی بندہ کس بات پہ یقین کرے، کس بات پہ یقین کرے، کس بات پہ یقین نہ کرے۔ میں ان کے بیسٹ فرینڈ ہے جی سرفراز نواز، ان کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ وہ بھی رہا کرتے تھے لنڈن میں، اور ان دنوں میں ان کا کہنا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ مبینہ طور پہ لیو ان ریلیشن شپ میں رہتے تھے احمد سارجن کے ساتھ، اور احمد سارجن نے کیا کیا کہ ایک دن جو ہے نا شدید سردی کی رات میں خان صاحب کو ٹکر دے کے باہر پھینک دیا اور کہا کہ نکل جاؤ یہاں سے، بھئی تم مجھ سے شادی نہیں کرتے، میں نے تمہیں یہاں رکھا کیوں ہے، تمہارے سارے اخراجات میں پورے کرتی ہوں، تو تم سے اچھا تو میں کوئی بلا گھر میں پال لیتی، میرے کام آتا، ٹھیک ہے، تم سے اچھا میں کوئی گھوڑا رکھ لیتی، سواری کے کام آتا، تم پہ میں پیسہ بھی خرچ کرتی ہوں، تمہیں میں نے کیوں رکھا ہوا ہے۔ تو خان صاحب جو ہے روتے دھوتے ان کے پاس پہنچے، آگے کی وہ کیا کہانی سناتے ہیں خود سنیے۔ ایک دفعہ کا میں واقعہ ضرور اب آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ جی ایک دن یہ میرے پاس آیا لنڈن میں، اور اس کی آنکھوں میں آنسو جو میں نے دیکھے، میں کہا عمران کیا ہوا ہے؟ کہتا یار احمد سارجن نے مجھے گھر سے نکال دیا، تو میرے پاس تو گھر میں کوئی یہاں لنڈن میں جگہ بھی نہیں ہے، تو اب میں لنڈن آتا ہوں، سسیکس کھیلتا تھا، تو اب میری مدد کرو۔ میں کہا میں یار تمہاری اس نے گھر سے نکالا ہے تو وجہ ہی ہوگی۔ کہتا ہے نہیں اس نے گھر سے نکالا لے، وہ تمہاری بڑی عزت اور قدر کرتی ہے، اگر تم میرے ساتھ جا کے اس کو یہ 2-3 باتیں کر دو تو میں 1-2-3 ماہ یہاں رہ لوں گا۔ تو اس کے بعد میں نے کہا بات کیا ہے؟ بات اس نے کہا کہ وہ کہتے یہ ہے شادی کرو۔ تو اب 2-3 سال میں نے اس سے ساتھ گزارے ہیں، تو اب میرے ساتھ چلو۔ میں پھر اس کے ساتھ چلا گیا اس کے گھر۔ اس نے مجھے کہا کہ سیف لک ایٹ دیٹ، 2-3 سال سے آئی ود ہم
पाकिस्तान भी आई हूँ, इधर भी सारा कुछ ये, तो ये मेरे पास आता है, सारे एक्सपेंस भी मेरी होती हैं घर में, खाना पीना इनका, ये वो चर्च पीनी, ये जो स्निफ करनी है कोकेन, ये भी एक। और एक हमारा दोस्त हकीम, वो उसके फ्लैट में भी इसको मैंने बुलाया था कि यहाँ रह लो, तो कहता नहीं मैं तो उसके बगैर नहीं रह सकता। तो उसने फिर मुझे कहा कि मेरे से ये या तो शादी का वादा कर ले, एंगेजमेंट कर ले। तो मैंने कहा देखो, ऑल एट वंस यू कांट थ्रो हिम आउट ऑफ द हाउस, इस तरह तो आप कुत्ते को घर से नहीं निकाल सकते, ये तो कुत्ते से बेहतर इंसान ही है। तो मेरी ये बात सुन लें कि गिव हिम 2 months, उसके बाद ये अपना माइंड मेकअप करेगा, और उसके बाद ये 2 माह के बाद माइंड मेकअप नहीं करेगा तो ये फिर सीजन खत्म हो जाएगा, देन he'll go abroad। उसके बाद फिर आपके रास्ते दोनों के अलग-अलग है अगर शादी ना करे। इस बात पे वो फिर अग्री की, इसको इजाजत दी घर में रहने के लिए 2 माह। तो ये तो इस तरह की मैं क्या। अब इसके ऊपर ना मुझे एक गाना याद आ गया, कसम खुदा की, ये सारा कुछ सुनने के बाद। वो था ना, मेरा गधा गधों का लीडर। अच्छा जनाब, अब चलते हैं आखिरी पॉइंट की तरफ। आखिरी पॉइंट ये है कि खान साहब ने आज तक जो जो बात कही है ना कि ये बात पे मैंने असूली मौक़िफ़ अपना लिया है, ये नहीं होगा, वही काम खान साहब ने किया। नहीं यकीन आता? आपको याद होगा खान साहब क्या करते थे कि पेशावर मेट्रो मैं कभी नहीं बनाऊंगा, क्योंकि वो कहा करते थे सड़कें ज़रूरी नहीं है, तालीम और अस्पताल ज़रूरी हैं। आज तक ना उन्होंने अपनी पूरे दौरे हुकूमत में ना कोई अस्पताल बनाया, ना कोई सड़क बनाई, ना कोई मस्जिद बनाई, कुछ भी नहीं बनाया। मैं हैरान इस बात पे हूँ कि उन्होंने 4 साल में पिछले 70 साल के बराबर कर्जा लिया। वो कर्जा जो लिया वो पैसा लगाया किधर? मुझे लगता है सिर्फ बाजवा साहब को देके और खुद लेके रुखसत कर दिया। मुझे पिछले दिनों अरबों रुपए की चोरी हुई है ना, मेरा ख्याल है वो वहां से उनकी बेसमेंट से वो चोरी हुई है, इसलिए उनको आजकल इतना गुस्सा आ रहा है। आज सारे पॉइंट्स मैंने आप लोगों के सामने रखे हैं। अब बारी है जी आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में। मैं इस बात से एग्री करती हूँ किसी के मजहब पे सवाल नहीं उठाना चाहिए, लेकिन ये जो इनके बारे में डॉक्टर इसरार अहमद ने कहा है, जस्टिस वजीउद्दीन ने कहा है, अकबर एस बाबर ने कहा है, खुर्शीद शाह ने कहा, फजलुर रहमान ने कहा है, जनरल रिटायर असलम ने कहा है, इसके बारे में आप लोगों का क्या ख्याल है? खान साहब ने जो कश्मीर का सौदा किया है, इस पे क्या इनका कोई मुहासबा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? एब्सोल्युटली नॉट के चक्कर में जो उन्होंने नोट लगाई है उसके बारे में आपका क्या कहना है? और फिर जो सरफराज नवाज जो इनके फ्रेंड हैं उन्होंने जो बताया उसके बारे में आपका क्या कहना है? ये जो इन्होंने इतना कर्जा लेकर हमारे मुल्क को दिवालिया किया है उसके बारे में आपका क्या कहना है? पेशावर मेट्रो के बारे में आपका क्या कहना है? बरतानवी सफ़ीर वाले वीडियो के बारे में आपका क्या कहना है? इमरान खान साहब के शजरा नस्ब के बारे में आपका क्या कहना है? और ये जो उन्होंने कहा कि मैं राइटिंग में देता हूँ कि ये मुल्क जो है वो इतने हिस्सों में टूटेगा, क्या इतनी हड्डियां खान साहब की टूटनी चाहिए? क्या ये जो सब कुछ खान साहब ने कहा है इसको मेरे यूथिया भाई जो है वो कंडेम करेंगे? क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे जो है ना वो शख्सियत परस्ती नहीं करती। जो गलत बात करेगा मैं कहूँगी कि उसने ये बात गलत की है। तो इस बारे में जो कुछ भी आप लोग सोचते समझते हैं कमेंट सेक्शन में आइए, शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के पान।